बनाती है, कभी नक्सल बनाती है, कभी चंबल बनाती है। वाह, समाजी बेबसी हर शहर को मक्तल बनाती है, क्या कहना। कभी नक्सल बनाती है, कभी चंबल बनाती है। तो जरा सी बात है, जरा सी बात है, लेकिन हवा को कौन समझाए, दिए से मेरी माँ मेरे लिए काजल बनाती है। वाह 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 वाह, जरा सी बात है, लेकिन हवा को कौन समझाए। वाह वाह वाह, जरा सी बात है, लेकिन हवा को कौन समझाए, वाह वाह वाह, दिए से मेरी माँ मेरे लिए काजल बनाती है। जरा सी बात है, लेकिन हवा को कौन समझाए, दिए से मेरी माँ मेरे लिए काजल बनाती है। हम गुफ्तगू करेंगे गजल की जबान में। एक मतलब यह है कि बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है। वाह, बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है। बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। वाह वाह वाह, बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है। वाह वाह वाह, बुलंदी देर तक किस शख्स के हिस्से में रहती है। वाह वाह वाह, बहुत ऊंची इमारत हर घड़ी खतरे में रहती है। बहुत जी चाहता है कैद जां से हम निकल जाएं। वाह वाह, बहुत जी चाहता है कैद जां से हम निकल जाएं। तुम्हारी याद भी लेकिन इसी मलबे में रहती है। वाह वाह, बहुत जी चाहता है कैद जां से हम निकल जाएं। तुम्हारी याद भी लेकिन इसी मलबे में रहती है। ये ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। यह ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सजदे में रहती है। वाह वाह वाह, यह ऐसा कर्ज है जो मैं वाह अदा वाह वाह, यह ऐसा कर्ज है जो मैं अदा कर ही नहीं सकता। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सजदे में रहती है। मैं जब तक घर न लौटूं मेरी माँ सजदे में रहती है। एक मतलब ये अर्ज किया है कि मोहब्बत करने वालों में ये झगड़ा डाल देती है। मोहब्बत करने वालों में ये झगड़ा डाल देती है। सियासत दोस्ती की जड़ में मट्ठा डाल देती है। वाह, मोहब्बत करने वालों में ये झगड़ा डाल देती है। सियासत दोस्ती की जड़ में मट्ठा डाल देती है। तवाइफ की तरह अपने गलत कामों के चेहरे पर, तवाइफ की तरह अपने गलत कामों के चेहरे पर हुकूमत मंदिर और मस्जिद का पर्दा डाल देती है। वाह वाह, तवाइफ की तरह अपने गलत कामों के चेहरे, तवाइफ की तरह अपने गलत कामों के चेहरे पर हुकूमत मंदिर और मस्जिद का पर्दा डाल देती है। और कहां की हिजरतें, कैसा सफर, कैसा जुदा होना। क्या कहने। कहां की हिजरतें, कैसा सफर, कैसा जुदा होना। किसी की चाह पैरों पर दुपट्टा डाल देती है। वाह कहां की हिजरतें, वाह वाह वाह, कैसा सफर, कैसा जुदा होना। वाह, किसी की चाह पैरों पर दुपट्टा डाल देती है। ये शेर तुम्हारी नजर है बेटा कि ये चिड़िया भी मेरी बेटी से कितनी मिलती जुलती है। ये चिड़िया भी मेरी बेटी से कितनी मिलती जुलती है। कहीं भी शाख गुल देखे तो झूला डाल देती है। वाह वाह, ये चिड़िया भी मेरी वाह, वाह। बेटी से कितनी मिलती जुलती है। ये चिड़िया भी मेरी बेटी से कितनी मिलती जुलती है। कहीं भी शाख गुल देखे तो झूला डाल देती है। भटकती है हवस दिन रात सोने की दुकानों में। क्या कहना। भटकती है हवस दिन रात सोने की दुकानों में। गरीबी कान छिदवाती है तिनका डाल देती है। भटकती है हवस दिन रात सोने, वाह वाह वाह, गरीबी कान छिदवाती, वाह वाह वाह, भटकती है हवस दिन रात सोने की दुकानों में। भटकती है हवस दिन रात सोने की दुकानों में। गरीबी कान छिदवाती है तिनका डाल देती है। जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम। जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम। ऐ ज़मीं एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे। क्या कहना। जिस्म पर मिट्टी मलेंगे पाक हो जाएंगे हम। ऐ ज़मीं एक दिन तेरी खुराक हो जाएंगे हम। ऐ
اے غریبی دیکھ رستے میں ہمیں مت چھوڑنا، اے امیری دور رہ ناپاک ہو جائیں گے ہم۔ واہ واہ اے غریبی دیکھ رستے میں، اے غریبی دیکھ رستے میں ہمیں مت چھوڑ، اے امیری دور رہ ناپاک ہو جائیں گے۔ ایک مطلب یہ ہے کہ ہر ایک چہرہ یہاں پر گلال ہوتا ہے، ہر ایک چہرہ یہاں پر گلال ہوتا ہے، تمہارے شہر میں پتھر بھی لال ہوتا ہے، واہ واہ تمہارے شہر میں پتھر بھی لال ہوتا ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، مگر جو ہوتا ہے رزق حلال ہوتا ہے۔ کبھی کبھی تو میرے گھر میں مگر جو ہوتا ہے رزق حلال ہوتا ہے، کبھی کبھی تو میرے گھر میں کچھ نہیں ہوتا، مگر جو ہوتا ہے رزق حلال ہوتا ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، یہاں چھتیں نہیں ہوتی ہیں جال ہوتا ہے، یہاں چھتیں نہیں ہوتی ہیں جال۔ کسی حویلی کے اوپر سے مت گزر چڑیا، یہاں چھتیں نہیں ہوتی ہیں جال ہوتا ہے۔ یہیں پہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ روز کبوتر حلال ہوتا ہے۔ واہ یہیں پہ واہ واہ کیا کہنے ہیں منور بھائی، یہیں واہ پہ واہ امن کی تبلیغ روز ہوتی ہے، یہیں پہ روز کبوتر حلال ہوتا ہے۔ اور شعر یہ ہے کہ میں اپنے آپ کو سید تو لکھ نہیں سکتا، میں اپنے آپ کو سید تو لکھ نہیں سکتا، اذان دینے سے کوئی بلال ہوتا ہے، میں اپنے آپ کو سید تو، میں اپنے آپ کو سید تو، اذان دینے سے کوئی بلال ہوتا ہے۔ اسے مجھے پڑھنے دیجیے گا بس۔ اذان دینے سے کوئی بلال ہوتا ہے، جہاں تک ہو سکا ہم نے تمہیں پردہ کرایا ہے، واہ جہاں تک ہو سکا ہم نے تمہیں پردہ کرایا ہے، مگر اے آنسو تم نے بہت رسوا کرایا ہے۔ جہاں تک ہو سکا ہم نے تمہیں پردہ کرایا ہے، مگر اے آنسو تم نے بہت رسوا کرایا ہے۔ اور چمک ایسے نہیں آتی ہے خودداری کے چہرے پر، چمک ایسے نہیں آتی ہے خودداری کے چہرے پر، انا کو ہم نے دو دو وقت کا فاقہ کرایا ہے۔ اچھا چمک ایسے نہیں آتی ہے خودداری کے چہرے پر، واہ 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 چمک ایسے نہیں آتی ہے خودداری کے چہرے پر، انا کو ہم نے دو دو وقت کا فاقہ کرایا ہے۔ واہ واہ اڑ کے یوں چھت سے کبوتر میرے سب جاتے ہیں، خاص طور سے میں عرض کر رہا ہوں، اڑ کے یوں چھت سے کبوتر میرے سب جاتے ہیں، جیسے اس ملک سے مزدور عرب جاتے ہیں۔ اڑ کے یوں چھت سے کبوتر میرے سب جاتے ہیں، جیسے اس ملک سے مزدور عرب جاتے ہیں۔ ہم نے بازار میں دیکھے ہیں گھریلو چہرے، ہم نے بازار میں دیکھے ہیں گھریلو چہرے، مفلسی تجھ سے بڑے لوگ بھی دب جاتے ہیں۔ کیا کہنا، ہم نے بازار میں دیکھے ہیں گھریلو چہرے، مفلسی تجھ سے بڑے لوگ بھی دب جاتے ہیں، معلوم نہیں کیسی ضرورت نکل آئی، سمجھے گا؟ معلوم نہیں، معلوم نہیں کیسی ضرورت نکل آئی، سر کھولے ہوئے گھر سے شرافت نکل آئی، واہ واہ معلوم نہیں کیسی ضرورت نکل آئی، معلوم نہیں کیسی ضرورت نکل آئی، سر کھولے ہوئے گھر سے شرافت نکل آئی، میدان سے اب لوٹ کے جانا بھی ہے دشوار، میدان سے اب لوٹ کے جانا بھی ہے دشوار، کس موڑ پہ دشمن سے قرابت نکل آئی، اچھا ہے، میدان سے اب لوٹ کے واہ، جانا واہ۔ بھی ہے دشوار، کس موڑ پہ دشمن سے قرابت نکل آئی، وہ خوش ہے کہ بازار میں گالی مجھے دے دی، وہ خوش ہے کہ بازار میں گالی مجھے دے دی، میں خوش ہوں کہ احسان کی قیمت نکل آئی، اچھا ہے، واہ وہ واہ خوش ہے کہ بازار میں گالی مجھے دے دی،
صحرا میں رہ کے قیس زیادہ مزے میں ہے. یہ مطلب شعر خاص طور سے صحرا میں رہ کے قیس زیادہ مزے میں ہے. دنیا سمجھ رہی ہے کہ لیلا مزے میں ہے. صحرا میں رہ کے قیس زیادہ مزے میں ہے. دنیا سمجھ رہی ہے کہ لیلا مزے میں ہے. اور آپ حضرات کی محنت کشی کی نظر ہے یہ شعر کہ صحرا میں رہ کے قیس زیادہ مزے میں ہے. دنیا سمجھ رہی ہے کہ لیلا مزے میں ہے. برباد کر دیا ہمیں پردیس نے مگر، برباد کر دیا ہمیں پردیس نے مگر، ماں سب سے کہہ رہی ہے کہ بیٹا مزے میں ہے. برباد کر دیا، برباد کر دیا، ماں سب سے کہہ رہی ہے کہ بیٹا مزے میں ہے. برباد کر دیا ہمیں پردیس نے مگر، ماں سب سے کہہ رہی ہے کہ بیٹا مزے میں ہے. دنیا اگر مذاق بدل دے تو اور بات. دنیا، ٹماٹر صاحب شعر آپ کی نظر خاص طور سے، دنیا اگر مذاق بدل دے تو اور بات. اب تک تو جھوٹ بولنے والا مزے میں ہے. دنیا اگر مذاق، دنیا اگر مذاق بدل دے تو اور بات. ایک زخمی پرندے کی طرح جال میں ہم ہیں. ایک زخمی پرندے کی طرح جال میں ہم ہیں. اے عشق ابھی تک تیرے جنجال میں ہم ہیں. ایک زخمی پرندے کی طرح جال میں ہم ہیں. اے عشق ابھی تک تیرے جنجال میں ہم ہیں. ہنستے ہوئے چہرے نے بھرم رکھا ہمارا، ہنستے ہوئے چہرے نے بھرم رکھا ہمارا. وہ دیکھنے آیا تھا کہ کس حال میں ہم ہیں. ہنستے ہوئے چہرے نے بھرم رکھا، ہنستے ہوئے چہرے نے بھرم رکھا ہمارا. وہ دیکھنے آیا تھا کہ کس حال میں ہم ہیں. یہ جو ہمارے بیٹوں کی طرح، ہمارے چھوٹے بھائیوں کی طرح بیٹھے ہیں، یہ سب شعر آپ لوگوں کی نظر ہے. وہ دیکھنے آیا تھا کہ کس حال میں ہم ہیں. اب آپ کی مرضی ہے سنبھالیں نہ سنبھالیں. اب آپ کی مرضی ہے سنبھالیں نہ سنبھالیں. خوشبو کی طرح آپ کے رومال میں ہم ہیں. اب آپ کی مرضی ہے سنبھالیں نہ سنبھالیں. خوشبو کی طرح آپ کے رومال میں ہم ہیں. ایک خواب کی صورت ہی صحیح یاد ہے اب تک، ایک خواب کی صورت ہی صحیح یاد ہے اب تک. ماں کہتی تھی لے اوڑھ لے اس شال میں ہم ہیں. ایک خواب کی صورت ہی صحیح، ایک خواب کی صورت ہی صحیح یاد ہے اب تک. ماں کہتی تھی لے اوڑھ لے اس شال میں ہم ہیں. ایک خواب کی صورت ہی صحیح یاد ہے اب تک. ماں کہتی تھی لے اوڑھ لے اس شال میں ہم ہیں. اشعر یہ ہے کہ ہم پھوٹ کے رونے لگے جب موت کے ڈر سے. ہم پھوٹ کے رونے لگے جب موت کے ڈر سے. نیکی نے کہا نامہ اعمال میں ہم ہیں. پھوٹ کے رونے لگے، نیکی نے کہا نامہ اعمال میں ہم ہیں. نیکی نے کہا نامہ اعمال میں ہم ہیں. ہم نے بھی سنوارے ہیں بہت گیسوے اردو. دلی میں اگر آپ ہیں بنگال میں ہم ہیں. ہم نے بھی سنوارے ہیں بہت گیسوے، کیا کہنا. دلی میں اگر آپ ہیں بنگال میں ہم ہیں. اور کچھ شعر غزل کے ایک مطلب یہ ہے کہ میرے آنسو کبھی زیور نہیں ہونے والے، یہ گنہگار پیمبر نہیں ہونے والے. کیا کہنا. میرے آنسو کبھی زیور نہیں ہونے والے، یہ گنہگار پیمبر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے. کیا کہنا. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے. ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے. ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں، یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں، مر بھی
جائیں تو منور نہیں ہونے والے. یہ جو سورج لیے کانوں پہ پھرا, یہ جو سورج لیے کانوں پہ پھرا کرتے ہیں, مر بھی جائیں تو منور نہیں ہونے والے. اس میں ایک شعر ہے, میرے آنسو کبھی زیور نہیں ہونے والے, یہ گنہگار پیمبر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے, ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں, مر بھی جائیں تو منور نہیں ہونے والے. اور شعر یہ ہے کہ اور کچھ روز یوں ہی بوجھ اٹھا لو بیٹے, اور کچھ روز یوں ہی بوجھ اٹھا لو بیٹے, چل دیے ہم تو میسر نہیں ہونے والے. اور کچھ روز یوں ہی چل دیے ہم تو میسر. مذہب کی نہ صوبوں کی نہ فرقوں کی فقط, واللہ کے ہر دل کی زبان ہے اردو. نہ دیے کا ہے نہ ہوا کا ہے, یہاں جو بھی کچھ ہے خدا کا ہے. یہاں ایسا کوئی دیا نہیں جو جلا ہو اور وہ بجھا نہ ہو. سنا ہے ربط ہے اس کو خراب حالوں سے, تو اپنے آپ کو برباد کر کے دیکھ. بہت اچھا ہے, واہ واہ. دل سے اپنایا نہ اس نے, غیر بھی سمجھا نہیں, یہ بھی ایک رشتہ ہے جس میں کوئی بھی رشتہ نہیں. برسوں کی رسم و راہ تھی, ایک روز اس نے توڑ دی. ہوشیار ہم بھی کم نہیں, امید ہم نے چھوڑ دی. معیاری شعر و ادب اور اردو زبان کے فروغ کی جانب ای ٹی وی اردو کی ایک اور پہل. دیکھیے پروگرام انداز بیاں ہر پیر کا جمعرات دوپہر 2:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. چٹپٹے اور لذیذ پکوانوں کا ذائقہ اکثر رسوئی پیر کا جمعہ دوپہر 1:30 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. ابھرتے کشمیر کے انچھوئے پہلو, نئی سوچ و فکر, منفرد تہذیب و روایات جن سے پھوٹ پڑتے ہیں کشمیریت کے رنگ. دیکھیے کشمیر ایکسپریس پیر کی رات 8 بجے اور منگل کی شام 6 بجے صرف ای ٹی وی اردو پر. نہ مانوں گا نصیحت پر نہ میں سنتا تو کیا کرتا. نہ مانوں گا نصیحت پر نہ میں سنتا تو کیا کرتا. کہ ہر ہر بات پر ناسے تمہارا نام لیتا تھا. مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے ہیں, تمہارے پاس جتنا ہے ہم اتنا چھوڑ آئے. واہ. مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے. میں ٹماٹر صاحب آپ ہی کی بات آگے بڑھا رہا ہوں کہ مہاجر ہیں مگر ہم ایک دنیا چھوڑ آئے, تمہارے پاس جتنا ہے ہم اتنا چھوڑ آئے. کئی آنکھیں ابھی تک یہ شکایت کرتی رہتی ہیں, کئی آنکھیں ابھی تک یہ شکایت کرتی رہتی ہیں کہ ہم بہتے ہوئے کاجل کا دریا چھوڑ آئے. کیا کہنا. کئی آنکھیں ابھی تک یہ شکایت کرتی رہتی ہیں کہ ہم بہتے ہوئے کاجل کا دریا چھوڑ آئے ہیں. شکر اس جسم سے کھلواڑ کرنا کیسے چھوڑے گی,
शकर इस जिस्म से खिलवाड़ करना कैसे छोड़ेगी कि हम जामन के पेड़ों को अकेला छोड़ाए। वाह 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 वाह। शकर इस जिस्म से खिलवाड़ करना कैसे छोड़ेगी कि हम जामन के पेड़ों को अकेला छोड़ाए हैं। शेर यहां यूं है कि हिमालय से निकलती हर नदी आवाज देती थी, हिमालय से निकलती हर नदी आवाज देती थी, मियां आओ वजू कर लो ये जुमला छोड़ाए। वाह वाह वाह। हिमालय से निकलती हर नदी आवाज देती थी, वाह वाह वाह। मियां आओ वजू कर लो ये जुमला छोड़ाए हैं। वजू करने को जब भी बैठते हैं याद आता है, वजू करने को जब भी बैठते हैं याद आता है कि हम जल्दी में जमुना का किनारा छोड़ाए। क्या कहना, कि हम जल्दी में जमुना का किनारा छोड़ाए हैं, जो एक पतली सड़क उन्नाव से मोहान जाती है, जो एक पतली सड़क उन्नाव से मोहान जाती है, वहीं हसरत के ख्वाबों को भटकता छोड़ाए। वाह। वहीं हसरत के ख्वाबों को भटकता छोड़ाए, वहीं हसरत के ख्वाबों को भटकता छोड़ आए हैं। और वो लीची से लदे पेड़ों का खामोशी से मुंह तकना, वो लीची से लदे पेड़ों का खामोशी से मुंह तकना, मुजफ्फरपुर हम तुझको अकेला छोड़ाए। वाह वाह वाह। वो लीची से लदे पेड़ों का खामोशी से मुंह तकना, मुजफ्फरपुर हम तुझको अकेला छोड़ाए हैं। मुहर्रम में हमारा लखनऊ ईरान लगता था। क्या कहना है, मुहर्रम में हमारा लखनऊ ईरान लगता था। मदद मौला हुसैनाबाद रोता छोड़ाए, मदद मौला हुसैनाबाद रोता छोड़ाए। मदद गले मिलती हुई नदियां, गले मिलते हुए मजहब, गले मिलती हुई नदियां, गले मिलते हुए मजहब, इलाहाबाद में कैसा नजारा छोड़ा है। क्या कहता, गले मिलती हुई नदियां, गले मिलते हुए मजहब, इलाहाबाद में कैसा नजारा छोड़ आए हैं। कल एक अमरूद वाले से ये कहना पड़ गया हमको, जहां से आए हैं इस फल की बगिया छोड़ आए। कल एक अमरूद वाले से ये कहना पड़ गया हमको, जहां से आए हैं इस फल की बगिया छोड़ आए हैं। वो हैरत से हमें तकता रहा कुछ देर, फिर बोला, वो संगम का इलाका छूट गया या छोड़ आए। अभी हम सोच में गुम थे कि उससे क्या कहा जाए। हमारे आंसुओं ने राज उगला छोड़ आए। वाह, हमारे आंसुओं ने राज उगला छोड़ आए हैं। शेर यह है कि वो बैठक, हाँ वही बैठक, हाँ जी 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 मंसूर मियां जी अता फरमाइए। वो बैठक, हाँ वही बैठक, अरे हाँ वही बैठक। क्या कहना, वो बैठक, हाँ वही बैठक, अरे हाँ, अरे हाँ वही बैठक। वहीं तो जल्दबाजी में वो हुक्का छोड़ाए। वो बैठक, हाँ वही बैठक, अरे हाँ वही बैठक। वहीं तो जल्दबाजी में वो हुक्का छोड़ाए हैं। किसी नक्काश के दस्ते हुनर ने फूल टांके थे, वो हुक्का क्या मुरादाबाद सारा छोड़ाए। वो हुक्का क्या मुरादाबाद सारा छोड़ाए हैं। शेर यह है कि ये खुदगर्जी का जज्बा आज तक हमको रुलाता है। ये खुदगर्जी का जज्बा आज तक, ये खुदगर्जी का जज्बा आज तक हमको रुलाता है कि हम बेटे तो ले आए, भतीजा छोड़ाए। ये खुदगर्जी का जज्बा आज तक हमको रुलाता है। वाह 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 वाह। ये खुदगर्जी का जज्बा आज तक हमको रुलाता है। वाह वाह वाह। कि हम बेटे तो ले आए, भतीजा छोड़ाए, कि हम बेटे तो ले आए, भतीजा छोड़ाए हैं। और फिर देखिए पेंटिंग और नादराकारी कि हम बेटे तो ले आए हैं, भतीजा छोड़ आए हैं। वाह वाह। भतीजी अब सलीके से दुपट्टा ओढ़ती होगी। भतीजी अब सलीके से दुपट्टा ओढ़ती होगी, वही झूले में हम जिसको हुमकता छोड़ाए थे। वाह वाह। भतीजी अब सलीके से दुपट्टा ओढ़ती होगी, भतीजी अब सलीके से दुपट्टा ओढ़ती होगी, वही झूले में हम जिसको हुमकता छोड़ाए हैं। इसमें यह है कि हमारी अहलिया तो आ गई,
माँ छूट गई आखिर कि हम पीतल उठा लाए हैं सोना छोड़ा। हमारी वाह वाह वाह। कि हम पीतल उठा लाए हैं। हमारी अहलिया तो आ गई, माँ छूट गई आखिर। हमारी अहलिया तो आ गई, माँ छूट गई आखिर कि हम पीतल उठा लाए हैं सोना छोड़ा है। वाह। अभी तक बारिशों में भीगते ही याद आता है कि हम छप्पर के नीचे अपना छाता छोड़ाए हैं। अभी तक बारिशों में भीगते ही याद आता है वाह वाह। कि हम छप्पर के नीचे अपना छाता छोड़ाए हैं। महीनों तक तो अम्मी ख्वाब में भी बड़बड़ाती थी, महीनों तक तो अम्मी ख्वाब में भी बड़बड़ाती थी, सुखाने के लिए छप्पर पुदीना छोड़ाए। महीनों तक तो अम्मी ख्वाब में भी बड़बड़ाती थी, सुखाने के लिए छत पर पुदीना छोड़ाए हैं। और शेर समाज फरमाइएगा कि तू हमसे चांद इतनी बेरुखी से बात करता है, तू हमसे चांद इतनी बेरुखी से बात करता है, हम अपनी झील में एक चांद उतरा छोड़ाए। तू हमसे चांद इतनी बेरुखी से बात करता है, हम अपनी झील में एक चांद उतरा छोड़ाए हैं। तू हमसे चांद इतनी बेरुखी से बात करता है, हम अपनी झील में एक चांद उतरा छोड़ाए हैं। ये 2 कमरों का घर और ये गुजरती जिंदगी अपनी, वहां इतना बड़ा नौकर का कमरा छोड़ाए। ये 2 कमरों का घर और ये गुजरती, वहां इतना बड़ा नौकर, ये 2 कमरों का घर और ये गुजरती, वहां इतना बड़ा नौकर का कमरा छोड़ाए, वहां इतना बड़ा नौकर का कमरा छोड़ाए हैं। उधर का कोई मिल जाए इधर तो हम यही पूछें, हम आंखें छोड़ाए हैं कि चश्मा छोड़ाए। उधर का कोई मिल जाए इधर तो हम यही पूछें। 2-3 मिनट की और बात है। हंसी आती है अपनी ही अदाकारी पे खुद हमको, हंसी आती है अपनी ही अदाकारी पे खुद हमको। बने फिरते हैं यूसुफ और जुलेखा छोड़ाए, बने फिरते हैं यूसुफ और जुलेखा छोड़ आए हैं। किसी की आरजू के पांव में जंजीर डाली थी। शेर समाज फरमाइएगा, किसी की आरजू के पांव में जंजीर डाली थी, किसी की ऊन की तीली में फंदा छोड़ाए, किसी की ऊन की तीली में फंदा छोड़ाए हैं। वो खत जिस पर तेरे होठों ने अपना नाम लिखा था, वो खत जिस पर तेरे होठों ने अपना नाम लिखा था, तेरे काढ़े हुए तकिए पे रखा छोड़ाए, तेरे काढ़े हुए तकिए पे रखा छोड़ाए हैं। और शेर यह है कि गए वक्तों की, मैं इस शेर पे खास तौर से मैं बात चाहूंगा, देखेंगे बहुत इशारों में शेर कहा गया है कि हंसी आती है अपनी ही अदाकारी पे खुद हमको। वाह वाह। बने फिरते हैं यूसुफ और जुलेखा छोड़ आए हैं। वाह वाह। और शेर यह है कि गए वक्तों की एल्बम देखने बैठे तो याद आया। क्या कहना? गए वक्तों की एल्बम देखने बैठे तो याद आया, हम एक चेहरे में अपना नाक नक्शा छोड़ाए। वाह वाह। गए वक्तों की एल्बम, वाह वाह वाह। गए वक्तों की एल्बम देखने बैठे तो याद आया, हम एक चेहरे में अपना नाक नक्शा छोड़ आए हैं। बहुत तवील है, किताब तो हाजिरी है जी, किताब मौजूद है। हाँ, हम कमरे में अपना नाक नक्शा छोड़ आए हैं। शेर ये है कि यहां आते हुए हर कीमती सामान ले आए। ये बात अगर सोच ली जाती है ऑर्डर साहब, तो बंटवारा होता नहीं। यहां आते हुए हर कीमती सामान ले आए, मगर इकबाल का लिखा तराना छोड़ाए। वाह वाह वाह। यहां आते हुए हर कीमती, क्या कहें, यहां आते हुए हर कीमती सामान ले, मगर इकबाल का लिखा तराना छोड़ आए हैं, मगर इकबाल का लिखा तराना छोड़ आए हैं। और शेर आखिर ये है कि क्या कहना है? वाह वाह वाह। यहां आते हुए हर कीमती सामान ले आए, मगर इकबाल का लिखा तराना छोड़ आए हैं।
शेर ये है कि रियाया थे, ये फिर इशारों में देखिए गजल का शेर बना है कि रियाया थे तो फिर हाकिम का कहना क्यों नहीं माना। क्या कहना है, वाह।